पुलिस को मिलता है एक सिंदूक, लोहे का ट्रंक। उस ट्रंक को खोलते हैं कि आखिर क्या होगा ट्रंक में। जब ट्रंक खोलते हैं तो उसमें से स्मेल आ रही होती है, इंसानी अज़ा के टुकड़े मौजूद होते हैं। फिंगरप्रिंट के बाद पता लगता है कि नासिर नामी बंदा है जो कि उस गांव का नहीं है बल्कि साथ वाले गांव का आदमी है, उसके ये टुकड़े हैं। लेकिन इर्द गिर्द के लोग कहते हैं बंदा तो बहुत अच्छा था, नेक बंदा था, ये अपने साले के साथ इसके ताल्लुकात अच्छे थे, एक बाप की तरह अपने साले की परवरिश की, इसने बहुत सालों से ये इनके साथ रह रहा था। अब पुलिस है, पुलिस अपने तरीके से हर तरह से खंगालती है जिसके ऊपर उसको शक हो, और नदीम के ऊपर पुलिस को शक जा चुका था। नदीम जो है वो बहुत जल्द पुलिस के सवालों के आगे हथियार फेंक देता है। उसके बहनोई ने जिसने इतने साल उसको पाला, उसका ख्याल रखा, जब उसके सर पर उसके माँ बाप खत्म हो गए उसने बाप की तरह उसके सर पर हाथ रखा, कभी शो नहीं करवाया कि तू मेरा साला है, मैं तेरा बहनोई हूँ, रहने के लिए छत दी, खाने को रोटी दी। उसी बहनोई के साथ उसने ये सलूक किया, उसके टुकड़े टुकड़े कर कर उसको फेंक दिया। 4 बेटियां थी उसकी, चारों बेटियों को यतीम कर दिया। अस्सलाम वालेकुम जी। पुलिस को मिलता है एक सिंदूक, लोहे का ट्रंक, जिसमें मौजूद होते हैं इंसानी अज़ा के टुकड़े। अब ये नहीं पता कि ये इंसानी अज़ा के टुकड़े किसके हैं, किसी मर्द के हैं या किसी औरत के हैं। 14 अक्टूबर को रावलपिंडी के एक इलाके में ये वक़ुआ पेश आता है। राहगीर गुजर रहे होते हैं खेतों के पास से एक गांव से, देखते हैं कि एक लोहे का ट्रंक पड़ा हुआ है। अमूमी तौर पर ये जो ट्रंक है लोगों के घरों में इस्तेमाल होता है, कपड़े वगैरह या इस तरह की कुछ चीज़ें रखने पर। लोग बड़े परेशान होते हैं, खेतों में खुले मैदान में ये ट्रंक यहाँ पर क्या कर रहा है, इस ट्रंक में आखिर ऐसा क्या है। तो उस ट्रंक को खोलते हैं कि आखिर क्या होगा ट्रंक में। जब ट्रंक खोलते हैं तो उसमें से स्मेल आ रही होती है, बदबू आ रही होती है, और उसमें एक इंसानी अज़ा के टुकड़े मौजूद होते हैं। सिर्फ टुकड़े मौजूद होते हैं, सर नहीं होता। अब वो लोग बड़ा परेशान होते हैं और फौरी तौर पे 15 पे कॉल कर देते हैं और पुलिस को बताते हैं कि जी यहाँ पर इस तरह से एक ट्रंक मौजूद है, आप यहाँ पर आएँ, उसके अंदर इंसानी अज़ा के टुकड़े मौजूद हैं। पुलिस फौरी तौर पर वहाँ पर पहुँचती है, देखती है कि ट्रंक में टुकड़े मौजूद हैं। खैर उनको शनाख्त उनकी इस वजह से नहीं हो सकती थी क्योंकि सर मौजूद नहीं था। उसके बाद जो पुलिस है फिंगरप्रिंट्स के ज़रिए पता लगवाती है कि आखिर ये टुकड़े किसके हैं। फिंगरप्रिंट के बाद पता लगता है कि नासिर नामी बंदा है जो कि उस गांव का नहीं है बल्कि साथ वाले गांव का आदमी है, वहाँ पर वो रहाइश पजीर होता था, उसके ये टुकड़े हैं लेकिन सर मौजूद नहीं है। पुलिस उसके घर जाती है, जाहिर है उसकी डिटेल्स जब सामने आती हैं, पुलिस उसके बाद उसके घर जाती है। उसके घर में उसकी बीवी मौजूद होती है, उसकी बीवी से बातचीत करने की कोशिश करती है जिसका नाम है नसीम बीबी। बातचीत करने के बाद पता लगता है कि 4 बेटी है नासिर की और एक उसका साला है जो उसके साथ उसके घर में मौजूद होता है। साले का नाम है नदीम। अब पुलिस जो है वो अपनी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करती है, पूछती है उसकी बीवी से कि हम लोगों को इस तरह से इंसानी अज़ा के टुकड़े मिले हैं, आप ज़रा आइए और चेक करिए, शनाख्त वगैरह करिए। बीवी जाती है, बीवी जाकर देखती है, पहचानने की कोशिश करती है, सर होता नहीं है। ज़ाहिर है बीवी होती है, हाथों की शनाख्त कर लेती है, हाथों की एक प्रॉपर जो शेप होती है, बाजुओं से उसको अंदाज़ा हो जाता है कि ये मेरा शोहर है। वो कहती है तो मेरा शोहर ही है। खैर पुलिस अपनी उसके बाद FIR दर्ज करती है, तफ्तीश स्टार्ट करती है कि आखिर वक़ुआ है क्या, यहाँ तक ये नौबत कैसी आई कि इस तरह से उसके टुकड़े कर कर एक संदूक में बंद कर कर इस तरह से फेंक दिए गए। टुकड़े मौजूद हैं, मुकम्मल नहीं है, सर कहाँ पर है। अब सबसे पहले पुलिस जो है नसीम बीबी जो उसकी अहली होती है उससे बातचीत शुरू करती है, उससे पूछती है, सवाल करती है कि आपके शोहर के साथ आपके अपने ताल्लुकात कैसे थे। वो बताती है कि मेरे ताल्लुकात बहुत अच्छे थे, हमारी 4 बेटियां हैं और हम बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। पूछते हैं कि आपका भाई आपके साथ क्यों रहता है। वो कहती है कि हम 2 बहन भाई हैं। जो मेरे वालिद हैं, जब मेरी शादी हुई तो मेरे वालिद जो हैं वो फौत हो गए। मेरी शादी के 1 साल बाद मेरी वालदा का भी इंतकाल हो गया। उस टाइम मेरे भाई की उम्र 12 साल थी। शादी हुई 2012 में। उस टाइम मेरे भाई की उम्र जितनी थी उसके बाद उसके पास कोई रहने वाला था नहीं, माँ भी गुजर गई, बाप भी गुजर गया। उसके बाद मैं अपने भाई को अपने घर में ले आई, मेरे साथ मेरा भाई रहता था और मेरे शोहर के साथ इसके ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। उसने कभी महसूस नहीं होने दिया कि ये उसका बहनोई है, हमेशा ये शो करवाता था कि एक बाप की तरह सर पर हाथ रख के उसकी सरपरस्ती कर रहा था। पुलिस को इत्मीनान होता है कि हाँ ऐसी तो कोई बात नहीं हो सकती। खैर पुलिस उसके बाद इर्द गिर्द के लोगों से बातचीत करना शुरू कर देती है। पूछा जाता है, पहले तो ये पूछा जाता है कि काम क्या था, कारोबार क्या करता था। तो वो बताती है कि हमारा एक छोटा सा ज़मीन का टुकड़ा है, उधर ही ये खेती बाड़ी करता था। पूछता नदीम क्या काम करता था। कहती है वो भी मेरे शोहर के साथ ही वहीं पर खेती बाड़ी करता था और हम लोगों का गुजर बसर ठीक हो रहा था। एक ट्रैक्टर ट्राली भी थी मेरे शोहर के पास, तो हम लोग एक पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे थे। मेरी शोहर की किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है, किसी के साथ कोई ऐसी लड़ाई नहीं है।
اس کے بعد پولیس جب ارد گرد کے لوگوں سے بات چیت کرنا شروع کرتی ہے کہ ندیم کے ساتھ کیسے تعلقات تھے، بیوی کے ساتھ کیسے تعلقات تھے، کس طرح کا رہن سہن تھا، کوئی لڑائی جھگڑا تو نہیں تھا، تو ارد گرد کے لوگ کہتے ہیں کہ بندہ تو بہت اچھا تھا، نیک بندہ تھا، یہ اپنے سالے کے ساتھ اس کے تعلقات اچھے تھے، ایک باپ کی طرح اپنے سالے کی پرورش کی، اس نے بہت سالوں سے یہ ان کے ساتھ رہ رہا تھا، ہم لوگوں کو کبھی کسی ایسی بات کا نہیں پتہ لگا۔ ہاں لیکن اس کا سالہ کچھ عرصے سے کہہ رہا تھا کہ کچھ ایسا کاروبار ہے جس میں منافع ہی منافع ہے، کچھ پیسے آپ لوگوں نے انویسٹ کرنے ہیں اور اس کے بعد منافع ہی منافع ہے، اور یہ گاؤں کے بھی کچھ لوگوں کو یہ بات وہ کر چکے ہیں۔ اب پولیس جو ہے، پولیس کا ٹارگٹ ندیم ہی ہے، پولیس کا سارا جو شک ہے وہ ندیم پر ہی جاتا ہے۔ خیر پولیس جو ہے ندیم کو تھانے بلا لیتی ہے، پولیس اسے سوال جواب کرنا شروع کرتی ہے کہ بھئی بتاؤ تمہارے کیا معاملات تھے تمہارے بہنوئی کے ساتھ، کس طرح کا تعلقات تھے تمہارے، کیا زندگی تم لوگوں کی کس طرح سے گزر بسر ہو رہی تھی۔ پہلے تو ندیم جو ہے آئے بائے شائیں کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ بس سب کچھ ٹھیک تھا، سب کچھ اوکے چل رہا تھا، گھر تھا اور کاروبار تھا، کھیتی باڑی کرتے تھے، بس گزر ہو رہی تھی۔ پولیس کہتی ہے تم کسی کاروبار کے بارے میں بھی ذکر کر رہے تھے، تو وہ کہتا ہے ہاں جی کاروبار تو تھا۔ اب پولیس ہے، پولیس اپنے طریقے سے ہر طرح سے کھنگالتی ہے جس کے اوپر اس کو شک ہو، اور ندیم کے اوپر پولیس کو شک جا چکا تھا۔ اب ندیم کے جو جواب ہے وہ پولیس کے لیے کوئی خاص تسلی بخش نہیں تھے۔ خیر ندیم جو ہے وہ بہت جلد پولیس کے سوالوں کے آگے ہتھیار پھینک دیتا ہے، ایکسپوز ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میرے پاس میرا ایک دوست ہے جس نے مجھے کہا تھا کہ ایک کام ہے جس میں تم 5 لاکھ روپے انویسٹ کرو گے اور مہینے کا گھر بیٹھے 50,000 روپیہ تمہیں ملے گا۔ میں نے اپنے جو بہنوئی ہے اس سے یہ بات کی تھی، ناصر سے، کہ بھئی یہ معاملات ہیں تو ہم لوگ یہ کاروبار کر لیتے ہیں، آپ ٹریکٹر ٹرالی بیچ دیں۔ تو میرے بہنوئی نے مجھے صاف انکار کر دیا کہ تم ٹریکٹر ٹرالی کی بات کرتے ہو، میں گھر کی ایک سوئی تک نہیں بیچوں گا اور نہ ہی میں کوئی ایسا کاروبار کروں گا، ہم جس طرح سے محنت مزدوری کر رہے ہیں اسی طرح سے کریں گے، اسی طرح سے زندگی گزرے گی۔ اب یہ بات جو ہے وہ ندیم کو برداشت نہ ہوئی کہ میرے بہنوئی نے، ناصر نے مجھے اس طرح سے جواب کیوں دیا، میری ہاں میں ہاں کیوں نہ ملائی۔ اب اس کو کہتا ہے کہ چلو خیر ٹھیک ہے، ہم کھیتوں والی سائڈ پر چلتے ہیں۔ اس کو کھیتوں والی سائڈ پر لے جاتا ہے اور وہاں پہ لے جا کر کلہاڑے کے ساتھ وار کرتا ہے اس کے اوپر۔ جب اس کے اوپر وار کرتا ہے تو ناصر کو تو آبویسلی فوری طور پہ سمجھ نہیں آئی ہوگی کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، میرا سالہ میرے ساتھ یہ کیا کر رہا ہے۔ ایک وار، ایک کے بعد دوسرا وار، دوسرے کے بعد تیسرا وار، اس طرح وار کرتا جاتا ہے اور اس کے ٹکڑے کرتا جاتا ہے۔ جب اس کے ٹکڑے کر دیتا ہے تو ان کو ایک ٹرنک میں لوہے کے میں بند کرتا ہے۔ کہتا ہے پہلے میں نے سوچا کہ میں تمام ٹکڑے جو ہیں وہ ٹرنک میں ہی ڈال دیتا ہوں، بعد میں نے سوچا کہ سر بھی اگر ٹرنک میں ڈال دوں گا تو شناخت فوری طور پر ہو جائے گی۔ جو سر ہے وہ میں نے پاس گندے نالے میں پھینک دیا شاپر میں ڈال کر، اور جو یہ ٹکڑے ہیں یہ میں نے ساتھ والے گاؤں میں کھیتوں میں لے جا کر چھوڑ دیے، اور اس کے بعد میں آرام سے زندگی گزارنے لگے، کیونکہ میرے بہنوئی کے بعد سب کچھ میرا ہی تھا، میں چاہے بیچتا، میں جو بھی کرتا، بہن کو کنونس کرنا، بہن کو منانا تو کوئی مشکل بات نہیں تھی۔ اس طریقے سے پولیس نے اس سارے کیس کو سارٹ آؤٹ کیا۔ ندیم جس کے اوپر شک تھا پولیس کو، اس کو حراست میں لیا اور وہ تمام تر چیزیں اس نے بتائی۔ کیا رزلٹ نکلا اس پورے کیس کا؟ اس نے اپنی جو بہن ہے اس کو بیوہ کر دیا چند پیسوں کے لیے، صرف ایک ایسے کاروبار کے لیے جس کی اس کو کوئی گارنٹی نہیں تھی کہ 1 مہینہ ملیں گے، 2 مہینے ملیں گے، اگلے مہینے ملیں گے پیسے، منافع ملے گا یا نہیں ملے گا۔ کیا پتہ کہ وہ 5 لاکھ بھی ڈوب جاتا، کیا پتہ اس کے بہنوئی نے جس نے اتنے سال اس کو پالا، اس کا خیال رکھا، جب اس کے سر پر اس کے ماں باپ ختم ہو گئے اس نے باپ کی طرح اس کے سر پر ہاتھ رکھا، کبھی شو نہیں کروایا کہ تو میرا سالہ ہے، میں تیرا بہنوئی ہوں، رہنے کے لیے چھت دی، کھانے کو روٹی دی، اسی بہنوئی کے ساتھ اس نے یہ سلوک کیا، اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کر اس کو پھینک دیا۔ 4 بیٹیاں تھیں اس کی، 4 بیٹیوں کو یتیم کر دیا۔ یہ نہیں سوچا کہ میرے بہنوئی کے گزر جانے کے بعد میں جب پکڑا جاؤں گا اس کے بعد میری جو بہن ہے وہ کس حال میں اپنی بیٹیوں کے ساتھ زندگی گزارے گی۔